फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत पीठ तक मुलतवी। जस्टिस अमीनुद्दीन ने रिमार्क्स में कहा, इसमें कोई दो राय नहीं कि आइन से मुनाफी कोई कानून बरकरार नहीं रह सकता। जस्टिस हसन अजहर ने वकील ख्वाजा अहमद हुसैन से इस्तफसार किया कि क्या एयर बेसिस पर हमला करने पर आर्मी एक्ट का इतलाक होता है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा, आर्मी पब्लिक स्कूल पर दहशतगर्दाना हमला हुआ और 9 मई पर एहतजाज हुआ, दोनों वाक़यात के सिविलियन में क्या फर्क है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में तैनात चीनी सफीर की मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी और सिक्योरिटी ताउन से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने चीनी सफीर को चीनी साल नौ की मुबारकबाद दी। वज़ीर-ए-आज़म ने उम्मीद जाहिर की कि नया साल पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती के रिश्ते को मज़ीद मजबूत करेगा। चीनी सफीर ने खुशी के मौके पर चीनी हुकूमत और अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करने पर वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया अदा किया। पाक चीन दोस्ती के हवाले से जो हमारे जज्बात हैं, हम ना सिर्फ एक बॉर्डर शेयर करते हैं बल्कि हम पहाड़ भी शेयर करते हैं, हम शाहराहें भी शेयर करते हैं। कराकोरम का पूरा सिलसिला जो है वो चीन से शुरू होता है और हमारे पहाड़ों से होता हुआ यहाँ तक पहुँचता है। तो ये दोस्ती सिर्फ कहने की हद तक लाजवाल नहीं है। इस दोस्ती का जो एक बुनियादी ढांचा है, जो हिस्ट्री के अंदर, कल्चर के अंदर डीप रूटेड है। पाक चीन दोस्ती पूरी दुनिया में एक मिसाल है। पाक चीन दोस्ती हिमालय से ऊंची और बहीरा अरब से गहरी है। सदर शी जिनपिंग का बेल्ट एंड रोड का मंसूबा मिसाली है। सी पैक फेज 1 मुकम्मल हुआ, अब फेज 2 पर काम शुरू है। पाक चीन दोस्ती दिन ब दिन मजबूत होती जा रही है। चीन में नए साल के आगाज के साथ बहार फेस्टिवल का इनाकाद किया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का चीन के नए कमरी साल की तकरीब से खिताब। लाहौर हाई कोर्ट में पीका तरमीमी एक्ट के खिलाफ सहाफ़ी की दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने फौरी तौर पर पीका तरमीमी कानून की मुख्तलिफ शिकों पर अमल दरामद रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। जस्टिस फारूक हैदर ने रिमार्क दिए कि पहले फ़रीक़ैन का मौक़िफ़ आ जाए फिर फैसला करेंगे। अदालत ने 3 हफ्तों में तमाम फ़रीक़ैन से जवाब तलब कर लिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर ने सहाफ़ी जाफर बिन यार की दरख्वास्त पर समाअत की। PFUJ का मुतनाज़े पीका तरमीमी कानून के खिलाफ आज यौम स्याह मनाने का ऐलान। PFUJ एलामिये के मुताबिक मुल्क भर में प्रेस क्लबों पर स्याह परचम लहराए जाएंगे। सहाफ़ी बरादरी एहतजाजी रैलियां निकालेगी। सहाफ़ी सरकारी और गैर सरकारी तकरीबात की कवरेज स्याह पट्टियां बांध कर करेंगे। सदर PFUJ ने कहा कि ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने सदर ममलकत से मुलाकात की दरख्वास्त की थी। सदर का मुलाकात किए बगैर ही बिल पर दस्तखत करना अफसोसनाक है। जेन्युइन तरीके से हमने उनको ऑफ़र को कबूल किया। एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई और फिर स्पीकर साहब के तवज्जुह से मुज़ाकरात शुरू हो गए। उन्होंने हम कमेटी ने डिमांड किया कि आप लिख कर दें, उन्होंने लिख कर दिया। हमारी कमेटी ने फिर कहा कि हम भी आपको लिख कर जवाब देंगे। और अभी मीटिंग 28 तारीख को होनी थी इसी माह की, उससे पहले उन्होंने वो इनकार कर दिया, भाग गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। काबीना इजलास में गुफ्तगू में कहा, PTI मुज़ाकरात से भाग रही है, ये अपने गिरेबान में झांकें, आएं, बैठें, हम हाउस की कमेटी बनाने को तैयार हैं। मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल फ्राहम किया। PTI से कहा गया, आपने लिखकर मुतालबात दिए, हम भी लिख कर देंगे। 28 जनवरी की मीटिंग से पहले PTI ने इनकार कर दिया और भाग गए। शहीद मेजर हमजा इसरार ने खारिज का दलेरी से मुकाबला किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पार्लिमानी कमेटी बनाने की पेशकश पर रद्द अमल। बैरिस्टर गौहर ने कहा, हमारी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट बहुत लंबी है, वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ऑफर को कबूल नहीं किया जा सकता। उनका बयान हमारे मुतालबात से हटकर है।
ہم نے اسیران کی رہائی اور 2 واقعات پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا. ہم نے مینڈیٹ کی تو ابھی بات بھی نہیں کی ہے. وزیراعظم کی باتیں غیر متعلقہ ہیں. زرعی شعبے کے اندر اور اس سے جڑی ہوئی جو اور ریلیٹڈ شعبے ہیں اس کا ہماری اکانومی کے اندر ایک تو فوڈ سیکیورٹی کے پرسپیکٹو سے بہت رول ہے اور دوسرا ہماری جو برآمدات ہیں اس میں اس کا بڑا جو ہے وہ کنٹریبیوشن ہے. تو برآمدات کی جب بات کرتے ہیں آپ تو ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی ریسنٹلی جو ہے ہمارے فوڈ ریلیٹڈ جو آئٹمز ہیں اس کی گروتھ جب ہوئی اس کا ایکسپورٹس کے اندر کنٹریبیوشن بڑھا تو اس کے نتیجے میں جو ہمارا اوور آل ایکسپورٹس ہے وہ بھی اس کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ آیا. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کا ایگریکلچر کریڈٹ ایڈوائزری کمیٹی ملتان سے خطاب میں کہنا تھا زرعی شعبے کا معیشت میں اہم کردار ہے. زراعت معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. زرعی شعبے کی بہتری کے لیے بینکنگ سیکٹر کا اہم کردار ہے. زرعی شعبے کے مسائل کا حل اولین ترجیح ہے. پائیدار ترقی کے لیے گرین فائنانسنگ پر توجہ مرکوز کرنی ہے. افزائش حیوانات کے شعبے میں بہتری کے لیے اقدامات ناگزیر ہیں. لاہور سے کراچی جانے والی ٹرین حادثے کا شکار. کراچی جانے والی شالیمار ایکسپریس کو شاہدرہ کے قریب حادثہ پیش آیا. شالیمار ایکسپریس کی شاہدرہ کے قریب 3 بوگیاں پٹڑی سے اتر گئیں. حادثے کے باعث لاہور اور فیصل آباد کے درمیان ٹرین آپریشن معطل. ریلوے حکام کے مطابق کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی. حادثے کے بعد ریلوے افسران اور عملہ موقع پر پہنچ گیا. امدادی کام جاری. سی او ریلوے کا حادثے کی تحقیقات کا حکم. مسافر طیارہ فوجی ہیلی کاپٹر سے ٹکرانے کے بعد دریائے توماک میں جا گرا. طیارے میں سوار تمام 67 مسافر لقمۂ اجل بن گئے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی تصدیق کر دی. صدر ٹرمپ نے خطاب میں کہا فضائی حادثہ ایک المیہ ہے, کوئی بھی زندہ نہیں بچ سکا. امریکہ اور امریکی شہریوں کے تحفظ پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. مجھ سمیت تمام لوگ حادثے پر غمزدہ. طیارہ حادثے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت. دریائے پوٹومیک سے بلیک باکس مل گیا. امریکی فضائی حادثے میں لقمہ اجل بننے والوں میں پاکستانی خاتون اسرا بھی شامل. امریکی میڈیا کے مطابق اسرا کے شوہر حماد رضا نے بتایا کہ 30 جنوری کو رات 8 بجے کے قریب اہلیہ نے موبائل فون پر ٹیکسٹ میسج بھیجا. میسج میں لکھا کہ طیارہ لینڈ کرنے والا ہے. حماد نے جوابی پیغامات بھیجے, وصول نہیں کیے جا سکے, جس کا مطلب انہوں نے سمجھا کہ کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے. بدقسمتی سے اسرا کا بھی یہ آخری پیغام ثابت ہوا. اور ملک کے بالائی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار. اسلام آباد, خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان اور کشمیر میں بارش, پہاڑوں پر برف باری کا امکان. محکمہ موسمیات نے مری, گلیان, دیر, چترال, کوہستان, مانسہرہ, بنیر اور سوات میں بوندا باندی کی پیش گوئی کر دی. فروری کا مہینہ جنوری کے مقابلے میں گرم رہے گا. کراچی میں درجہ حرارت میں کمی متوقع. سکردو میں -6, کالام میں -5, مالم جبہ اور قلات میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.